बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने भारत को हिला कर रख दिया। नाज़रीन, भारत की ऐसी खुफिया तरीन मालूमात जो पाकिस्तान के पास पहुंची है, जिसने भारत के अंदर कोहराम मचा दिया, उसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है, जो कल तक जो है ना कर रहे थे, अब नाज़रीन वो अमेरिका के सामने ढेर हो गए। एक अहम तरीन मुतालबा तस्लीम कर लिया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत जो है वो इस कदर पाकिस्तान से खौफजदा हो चुका है। भारत के जितने भी मनसूबा साज हैं, जिसमें उनके चीफ ऑफ स्टाफ हैं, उनके आर्मी चीफ हैं, और जितने भी उनके आला क़यादत है, फौजी क़यादत खास तौर पे, उनके आसाब के ऊपर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई छाई हुई है। कभी कहा जाता है जी कि बांग्लादेश के अंदर जो कुछ किया है वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने किया है। कभी कहा जाता है कि भारत की चिकन नेक रियासतें जो हैं, जिसमें त्रिपुरा के अंदर और मणिपुर के अंदर जो हालात खराब हो रहे हैं, जो आज़ादी पसंद तहरीकें आगे बढ़ रही हैं, उसमें पाकिस्तान का हाथ है। कभी ये कहा जाता है कि पाकिस्तान मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर दरअंदाजों को भेज रहा है। कभी कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है वो आलमी सतह पे भारत को तन्हाई का शिकार करने की कोशिश कर रहा है। कभी कुछ, यानी हर चीज के पीछे इन्हें पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई का हाथ नजर आ रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि भारत आखिर जो है वो करना क्या चाह रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि भारत की जानिब से जब इस तरह के बेबुनियाद किस्म के इल्जामात पाकिस्तान के ऊपर लगाए जाते हैं, तो उसमें फिर भारत जो है वो कुछ ना कुछ पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करने की प्लानिंग कर रहा होता है, ताकि कोई फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करे, उसका इल्जाम पाकिस्तान पर लगाए और उसके बाद कोई बहाना तलाश करे ताकि पाकिस्तान के साथ दरअंदाजी बढ़े। अभी हालिया दिनों के दौरान अभी नाज़रीन जो पूंछ सेक्टर है, वहां पे पाकिस्तान और जो भारतीय अफवाज है, इनके दरमियान मुतअद्दिद झड़पें हुई हैं, जिसमें भारतीय फौजी मारे भी गए हैं। उसके बाद अभी इनका एक जो है वो फ्लैग मीटिंग हुई है, और कल भी भारत के आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान जो है वो चिकन नेक के पास जो है वो दरअंदाजों को, दहशतगर्दों को भेज रहा है। एक तरफ नाज़रीन ये सब है, और अभी एक बड़ी ऐसी खबर आई है जिसने बड़ा चौंका दिया है। नाज़रीन, ये है कि भारत जो है वो इस वक्त आपको पता है कि जदीद तरीन जो बहरी जहाज हैं और उसके बाद जो आबदोज़ें हैं, उसको बनाने के हवाले से काम में लगा हुआ है। उसके पास एटमी आबदोज़ें मौजूद भी हैं। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो ये है कि भारत की जो खुफिया एजेंसियां, उन्होंने इंकशाफ किया कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने जो भारत की आईएनएस कदम्बा है, उसकी अहम तरीन जो खुफिया मालूमात हैं वो चोरी कर ली हैं। न सिर्फ वो चोरी की, बल्कि उसकी जो उसके ब्लूप्रिंट्स हैं, उनकी तमाम तर जो अहम तरीन खुफिया मालूमात थी, जो कि क्लासिफाइड थी, उनको बिल्कुल सारी की सारी इंफॉर्मेशन को, जिसमें वीडियोस और तस्वीर भी मौजूद थी, वो सारी की सारी पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने उड़ा ली है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि भारत जो कि अपने दिफा के साथ साथ अपने साइबर सिक्योरिटी के ऊपर भी काफी ज्यादा पैसा खर्च करता है, क्या वो पाकिस्तान के सामने ढेर हो चुका है? क्या वो पाकिस्तान की सुप्रीमेसी को तस्लीम कर रहा है? क्या वो इस बात को तस्लीम कर चुका है कि पाकिस्तान टेक्नोलॉजी में, पाकिस्तान फिजाई ताकत में, पाकिस्तान जो एयर डिफेंस है उसमें भारत से कहीं आगे है? या फिर नाज़रीन, भारत की जानिब से कोई और मिस एडवेंचर करने की कोशिश की जाएगी और उसके इल्जामात लगाने का सिलसिला जारी? नाज़रीन, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान जो है वो अपने से बड़ी ताकत है, जो भारत है। लेकिन हालिया अरसे के दौरान भारत पाकिस्तान से ज्यादा खौफजदा, खासतौर पर जो 27 फरवरी को पाकिस्तान ने भारत का जो जदीद जंगी तैयारा है वो तबाह करने के बाद उनके पायलट को पकड़ा था, तो भारत ने उसके बाद से दूर से ही अब धमकियां और इल्जामात का सिलसिला जारी है। ऐसा नहीं होता कि अब पाकिस्तान के खिलाफ वो अमली तौर पे मैदान में आ सकें। ऐसा मौका कि जब पाकिस्तान इस वक्त 5th जनरेशन जंगी तैयारों को ऑपरेट करने वाला दुनिया का जो है वो एशिया का खास तौर पे पहला मुल्क बनने जा रहा है। भारत को तो अभी
امریکہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ تمہیں F-35 ملیں گے، یعنی یہ نہیں کہا کہ کوئی ڈیل ان کے ساتھ ہوئی ہے، بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ ہم سے اسلحہ اور گولہ بارود خریدیں گے، روس کو چھوڑ کر ہم سے مہنگا تیل اور گیس خریدیں گے، ہم سے جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود تقریباً $200 ارب کی یہ ایک ڈیل ہے، یہ آپ کروائیں گے تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ آپ کو F-35 جنگی طیارے دینے یا نہیں۔ لیکن ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو INS کڈمبا ہے وہاں اس کے اندر سے جو انفارمیشن لیک ہوئی ہے، یہ ایک بہت بڑا آپ یوں کہہ لیں سیکیورٹی بریچ ہے ان کی، اور ان کی سائبر سیکیورٹی کے اوپر بہت بڑے بڑے سوالات ہیں۔ ناظرین، ویسے تو بھارت کی کوئی سیکیورٹی اتنی بہت نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے پہلے ان کا جو خاص طور پہ متعدد ان کی جو یلو کیکس ہیں، ان کی جو یورینیم ہے وہ تک بلیک مارکیٹ میں بکتی ہے، اور وہاں سے یہ چوری ہوتی ہے۔ ان کی جو لیبارٹریز ہیں، خاص طور جو اٹامک لیبز ہیں، وہاں سے ان کے دھماکہ خیز مواد چوری ہو جاتا ہے۔ تو بھارت کی سیکیورٹی کے حوالے سے تو خیر آپ خیر رہنے دیں کہ کتنی زیادہ مضبوط ہو سکتی ہے۔ بہرحال پاکستان کے اوپر یہ الزام لگا اور اس کے بارے میں پاکستان کی جانب سے تو کوئی بات نہیں کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ ہے رشیا اور یوکرائن کے حوالے سے۔ ناظرین، اب ڈونلڈ ٹرمپ جس نے یوکرائن سے کہا تھا کہ ہم نے اپنے قومی خزانے سے تمہیں $350 ارب دیے ہیں، اور اس کی مد میں ہمیں جو منرلز ہیں تمہاری زمینوں کے اندر، وہ منرلز جو ہیں وہ ہمیں اپنے وہ نکالنے ہیں، اور اس میں ہمارا 50% شیئر ہوگا۔ تو پہلے تو زیلنسکی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا، لیکن اب ناظرین جو یورپی میڈیا ہے اس کی جانب سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ ولادیمیر زیلنسکی جو کہ اس کے پریزیڈنٹ ہے یوکرائن کے، وہ ڈھیر ہو چکے ہیں، اور اس نے ٹرمپ کی شرائط ماننے کا اظہار کر دیا، اور اس نے کہا ہے، میسج بھیجا ہے کہ ہم جو ہے وہ آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہے۔ دوسری جانب ناظرین، جو یوکرائن کے علاقے رشیا کے کنٹرول کے اندر ہیں، اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ ولادیمیر پوٹن ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر امریکہ وہاں سے منرلز نکالنا چاہے تو وہ نکال سکتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی رشیا کی جانب سے اس حوالے سے کوئی کہا گیا ہے یا پرمیشن دی گئی ہے؟ تو اس بارے میں ابھی امریکنز یا پھر رشینز کی جانب سے کچھ بھی نہیں کہا گیا، لیکن یہ البتہ کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی کو پوٹن اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہو سکتی ہے، اور یہ ملاقات خاص طور پہ جو ایک خاص قسم کی جو تقریبات اور سیلیبریشنز ہیں وہاں پہ اس میں ہونے والی ہے۔ اگر ناظرین یہ جو سلسلہ اس وقت چل رہا ہے یہ چلتا رہا تو یوکرائن جو ہے وہ اب آہستہ آہستہ بالکل رشیا کے ہاتھ میں چلا جائے گا، اور اسی وجہ سے شاید جو زیلنسکی ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز نہ ہوں اور اقتدار ان کے پاس رہے، اور اسی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مزید دشمنی نہ لی جائے، کیونکہ جیسے جیسے یہ آگے بڑھیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ان پہ ٹیرف کے حوالے سے، اور اس کے بعد جو انہوں نے پیسے لیے ہیں ان سے جنگ کے حوالے سے، وہ تمام تر پیسے سود سمیت واپس کرنے کے لیے دباؤ بھی ڈالا جا سکتا ہے، اور یوکرائنی ٹیریٹریز ہیں وہاں پہ فوج بھی داخل کی جا سکتی ہے، اپنا ایئر ڈیفنس پورے کے پورے یوکرائن سے نکالا جا سکتا ہے۔ تو امریکہ کے ساتھ دشمنی یوکرائن کو مہنگی پڑ سکتی ہے۔ اس وجہ سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جو زیلنسکی ہے اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی تمام شرائط ماننے کا جو ہے وہ، یا پھر اس کی جو ڈیمانڈز ہے، شرائط تو نہیں، اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ماننے میں رضامندی ظاہر کر دی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ وارث۔